आदाब बांगेदरा में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangedara.tv, रब्ता करना चाहते हो फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पर आप देख के रब्ता कर सकते हैं। लोगों की तवक्को के ख़िलाफ़ और शायद ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ अल्हम्दुलिल्लाह सदर मोहतरम वापस तशरीफ़ ले आए। और ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ मैं यूँ कह रहा हूँ कि इस पर पहले भी मैंने कई बार बैठक की बात की कि ये बात तशवीशनाक ना थी कि सदर साहब को इलाज के लिए जाना पड़ा। ये बात तशवीशनाक ना थी कि उनके जाने के साथ कंस्पिरेसी थियरीज अटैच थी। जो बात तशवीशनाक थी वो ये कि उनके जाने पे लोग खुश हुए। ये बात तशवीशनाक थी और ये एक इंडिकेटर है इस बात का कि कौम किस हाल में है। अच्छी बात नहीं है, मैं नहीं कह रहा कि खुशाइंद है, लेकिन हकीकत है। और कल जब उनकी वापसी की बातें शुरू हुई तो कम से कम जो पढ़े लिखे इंटरनेट वाले लोग हैं उनमें एक कुछ रंजो गम पाया गया कि भाई ये वापस क्यों आ रहे हैं, इनको तो अब नहीं आना चाहिए था, हम तो पूरी उम्मीद थे। इसमें क्या हकीकत है, अच्छाई बुराई, इसका मैं तज्जिया नहीं करूँगा, लेकिन आप लोग खुद समझदार हैं। सदर साहब आ गए, वक्त गुजरा, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में सारे बहस मुबाहिसा शुरू हो गया मेमो गेट के हिसाब से। और जो पुराने बयानात हैं, बाबा रवान साहब के बयानात हैं, उसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब के कमेंट्स, वो एक टेंशन है। तो जो मुल्क में टेंशन मौजूद है वो मौजूद है। उसके बाद कराची में सब मौजूद हो रहे हैं। सदर साहब यहाँ मौजूद हैं, मियाँ साहब आ गए हैं, इमरान खान साहब आ रहे हैं और साथ में सुना गिलानी साहब भी पहुँच रहे हैं। तो कराची जो है वो नया इस्लामाबाद बना हुआ है, जैसे कि आखिरी मार्का जो है इस्लाम का वो कराची में ही लड़ा जाएगा। बहरहाल देखते हैं वो क्या होता है। मेरे आज के मेहमान इन तमाम बातों में मुझे में रोशनी डाल सकेंगे। शेख उस्मानी साहब पाकिस्तान तहरीक, मुझे अभी तक हजम नहीं होता है कहना कि आप किसी सियासी जमात से मुंसलिक है, लेकिन बहरहाल आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का को रिप्रेजेंट करने से बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। लाहौर में मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शौकत बसर साहब मौजूद हैं। शौकत साहब बहुत शुक्रिया, अपने वक्त में तशरीफ लेके आए। और इस्लामाबाद में PMLN से आपका ताल्लुक है और शेख अजहर साहब मौजूद हैं। शेख साहब बहुत शुक्रिया, आपने भी वक्त निकाला। शेख साहब मैं आपसे पता करना चाहूँगा कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट में एक टेंशन है कि सदर साहब ने अब तक अपने कमेंट्स दाखिल नहीं किए हैं, चीफ साहब कह रहे हैं कि भाई कमेंट्स क्यों नहीं आ रहे, इस पर थोड़ी रोशनी डालिए कि टेक्निकली और मॉरली दोनों क्या पोजीशन है। देखिए 15 तारीख को कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि सारी पार्टीज़ जिनको जिनको नोटिस गई थी वो अपने जवाबात दाखिल कर दें। जनरल शुजा पाशा ने दाखिल कर दिए, आर्मी के चीफ ने दाखिल कर दिए, प्रेसिडेंट साहब के जो कमेंट्स थे वो दाखिल नहीं हुए जी। और इसी वजह से लोग ये समझते हैं, एटलीस्ट हम लोग आमतौर से लोग वकील हजरात ये समझते हैं कि वो एक किस्म का जानबूझ करके वो यहाँ से चले गए ताकि उनको 15 तारीख को वो जवाब ना दाखिल करना पड़े और वो पहले देख लें दूसरों ने क्या जवाब दाखिल किया, उसके बाद तो जवाब दें। ठीक है, तो ये एक जनरल एक्सप्लेनेशन है और जिसकी वजह से हम समझते हैं फ्रॉम लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से कि एक अवॉइड किया गया उसको। और जब दूसरे जवाबात आ गए तो उन्होंने अब दाखिल करेंगे, शायद वो कभी करेंगे, दाखिल तो करना पड़ेगा क्योंकि हुक्म है सुप्रीम कोर्ट का, तो वो यकीनन दाखिल करेंगे, आज नहीं कल नहीं, ये 2-3 दिन में दाखिल कर देंगे। लेकिन मॉरल इसके ऊपर क्या बर्डन है? मॉरल बर्डन कोई नहीं है, ठीक है, वो बीमार थे, वो बाहर इलाज के लिए गए हुए थे, तो विच इज़ फेयर कि वो लेकिन सर हुकूमत जो साथ में कहती है कि हमारे साथ साजिशें हो रही हैं, ये फंदा तंग किया जा रहा है और उसमें अटैक जुडिशरी की तरफ भी है, जुडिशरी सपोर्ट कर रही है, उसमें दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। देखिए असल में ये सारा मामला जो है ना, ये पीपल्स पार्टी के जो स्पोक्समैन हैं उन्होंने खुद ही ख़राब किया, क्योंकि आपने देखा कॉन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स आ रही हैं। अगर सीधा सीधा एक प्रेस स्टेटमेंट आ जाती कि जरदारी साहब की तबीयत ख़राब है, जो भी उनको बीमारी है, हम लोग सब परेशान हैं, क्यों बीमारी है, आफ्टर ऑल वो सदर हैं मुल्क के, बिल्कुल ठीक है, तो वो बीमार हैं, वो इलाज के लिए बाहर चले गए हैं क्योंकि पाकिस्तान में वो इलाज उसका नहीं हो सकता, इस बात से पाकिस्तान चले गए, बात ख़त्म हो गई होती, उसमें कोई और प्रॉब्लम। लेकिन इतने हर किस्म के डिफरेंट बयान, कोई कहता है उनको हार्ट का प्रॉब्लम है, कोई कहता है उनको स्ट्रोक हो गई है, कोई कहता है वो सिर्फ अपनी फैमिली से मिलने गए हैं, हज़ार किस्म की चीज़ें आई हैं। तो ये फेलियर है जो इनके पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट है पीपल्स पार्टी का, ये प्रेसिडेंट हाउस का, उनका फेलियर है, जिसकी वजह से कन्फ्यूजन पैदा हुई। कंस्पिरेसी कोई नहीं है, कंस्पिरेसी कोई नहीं, देयर इज नो कंस्पिरेसी इन दिस एट ऑल। ओके शेख साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा, फिर मैं शौकत साहब पास तसल्ली से जाऊँगा ताकि वो आराम से जवाब दे पाएँ। शौकत साहब सॉरी शेख साहब, आप लोगों के पर इल्ज़ाम ये है कि आप ये फंदा तंग कर रहे हैं, जमहूरियत के खिलाफ हो गए हैं आप और आपके ऊपर सख्त इल्ज़ामात लग रहे हैं, उस पर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, असल पे फैसल मैं अक्सर बेशतर कहता हूँ, आज फिर आपके प्रोग्राम में कह देता हूँ, क्या कह थक गया हूँ। ये शॉर्ट साइटेड होता है ये मामला इनका, बस ये एकदम कुछ मेरे ख्याल में जज्बाती ज़्यादा हो जाते हैं और जज्बात में आके फिर अजीब सी बातें करनी शुरू कर देते हैं।
اب دو تین باتیں میں نے جو آپ کے سامنے ابھی سنی ہے، مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بہت ساری کنفیوژن جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے کابرین جنہوں نے مختلف بیانات دیے صدر صاحب کی صحت کے حوالے سے، حالانکہ ان کو نہیں چاہیے تھا یہ کرنا، اور ان کے کرنے سے بہرحال ایک کنفیوژن پیدا ہوئی. اور اس بات سے بھی میں بالکل اختلاف کرتا ہوں اس بات سے کہ صدر صاحب نے 15 تاریخ کو اوائڈ کرنی ہے. جی 15 کے بعد 16 بھی تو آئے گی، 17 بھی آئے گی، 18 بھی آئے گی، اور جو بیانات آنے تھے جو عسکری قیادت کی طرف سے وہ تو صاف ظاہر تھا، پتہ تھا ان کا جو بیان آنا ہے، اور تو آنا تھا. چونکہ آپ اس کو اتنا غیر اہم نہ لیں کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے جا کے منصور اجاز سے ملاقات کی، اس سے ساری انکوائری کرنے کے بعد وہ واپس آ کے چیف آف آرمی اسٹاف کو انہوں نے رپورٹ کیا. اس کے بعد تو یہ ایک صاف ظاہر تھی کہ جو بیان ان کے آئے. اور جہاں تک مسلم لیگ نون کی بات آتی ہے کہ بھئی ہمارا جمہوریت ہے، لیکن یہ آپ دیکھیں کہ جمہوریت کے لیے میاں صاحب تواتر کے ساتھ یہ بیان دے رہے ہیں کہ کسی غیر جمہوری طریقے سے حکومت کو ہٹایا گیا تو ہم اس کے آگے دیوار بن کے کھڑے ہوں گے اور اس کی مزاحمت کریں گے. اس پہ تو اب کوئی دو رائے نہیں رہے گی. اور دوسری مطلب یہ کہنا کہ اگر آپ اس کو اگر بنا لیں ایک ایشو کہ بھئی ہم سپریم کورٹ میں کیوں گئے، تو اس میں بھی میں یہ کہوں گا کہ تھوڑی سی اگر حکومت وقت اگر تھوڑا سا کام اگر جلدی کر لیا کرے، اگر موقع پہ لیکن شیخ صاحب شیخ صاحب آپ سارے جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں، لیکن اس سارے معاملے کے اندر اور کیا کریں اس سارے معاملے میں جو ملک کا حال ہے وہ بدستور اپنی جگہ بگڑتا چلا جا رہا ہے. نہیں فیصل دیکھیں میری بات سنیں. بات یہ ہے کہ جو آپ جس مطلب آپ بات کر رہے ہیں جس پہلو سے، تو وہ تو اپنی جگہ بالکل درست آپ کہتے ہیں. کیونکہ آج وہ آپ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت سی گفتگو کرتے ہیں، تو پھر آپ کہیں نہ کہیں لے آتے ہیں نا اس چیز کو، دوسری کو بھی اس میں ایڈ ان کر لیتے ہیں. بات آپ کی بالکل درست ہے. میں اس میں کوئی آپ کے ساتھ اختلاف نہیں کر رہا. مطلب آپ کے سامنے کیا، میرے سامنے کیا، آپ کے سامنے کیا، پوری پاکستان مطلب جو آپ لوگوں کے سب کے جلسے اس وقت ہو رہے ہیں، آپ لوگوں کے جتنوں کے جلسے اس وقت ہو رہے ہیں، ان جلسوں سے اور تو کچھ بھی نہیں ہو رہا علاوہ انٹرٹینمنٹ کے. نہیں جلسوں کے بارے میں میں فیصل آپ کو ایک بات دوں. یہ تو ایک ہر سیاسی جماعت کا ایک جمہوری حق ہوتا ہے کہ وہ جلسے بھی کرے، جلوس بھی نکالے، اپنی آواز کو عوام تک پہنچائے. حکومت اپنے جلسے اس لیے کرتی ہے کہ وہ عوام تک یہ پہنچاتی ہے کہ جی ہم نے یہ کام کر لیے اور ہم یہ کام کر لیں گے. اور اپوزیشن کے جلسے اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ حکومت وقت میں یہ الزام دے رہے ہوتے ہیں کہ بھئی انہوں نے کام نہیں کیا، یہ بلنڈر کیے ہیں، یہ کوتاہیاں، یہ خامیاں، لہذا آنے والے وقت میں پھر وہ عوام کو تیار کرتے ہیں ذہنی طور پہ کہ بھئی ان کو آپ دوبارہ موقع نہ دیں. اس لیے وہ میرے خیال میں اتنا آپ اس کو سیریس نہ لیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں میں اس کو دل پہ نہ لوں. نہیں آپ بالکل لیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو بات دل پہ لیتے نہیں ہیں ویسے. اچھا چلیے ٹھیک ہے. شوکت صاحب ہاں ایک تھوڑا سا مزاحیہ نوٹ کے اوپر کل ایک بڑا ایس ایم ایس چلا اور انٹرنیٹ کے اوپر بھی چلا کہ ملک کے 2 مسائل تھے، وہ دونوں آج حل ہو گئے. صدر صاحب گم ہو گئے تو وہ بھی مل گئے، اور وینا ملک گم ہو گئی تھی وہ بھی مل گئی. تو یہ جو نظریہ ہے کہ وہ ایک عجیب وہ کیا کہتے ہیں سسپیشس نہیں کہوں گا، وہ کیا کہتے ہیں اس کو، مسٹری تھی صدر صاحب کی. وہ اللہ کرم ہے خیر سے واپس آئے، لیکن جس طرح وہ آئے جھنڈا ونڈا لگا کے PK-01 ایئر فورس 01 ہوتی ہے، PK-01 پاکستان میں کبھی نہیں ہوتی تھی، وہ اس کو دکھا کے سٹائل سے زور سے آئے. وہ سب اپنی جگہ ہے، لیکن اس سب کے باوجود جیسے میں نے عرض کی تمام سیاسی جماعتیں آپ کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں، انٹرٹینمنٹ لگی ہوئی ہے، لیکن جو اصلی مسائل ہیں اس پہ اللہ کا کرم ہے، نہ حکومت بات کر رہی ہے، نہ اپوزیشن بات کر رہی ہے، نہ کوئی بات کر رہا ہے. قوم کا وہی عالم ہے دن بدن، اور آپ سب کے بیانات چل رہے ہیں. اس پہ فرمائیے کیا کہیں گے. فیصل جہاں تک تو آپ نے کہا نا کہ وینا ملک اور صدر زرداری صاحب کے 2 ایشوز تھے، اس سے میرے خیال میں یہ سوال آپ کو میڈیا سے ضرور کرنا چاہیے. باقی سیاستدان جنہوں نے اس کے اوپر میں خیال اپنی دکانداری چمکانے کی کوشش کی اور اپنی تنہائی کو ختم کرنے کی، انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کیا اس سے مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے. لیکن میں 2-3 باتوں کا جواب دینا چاہتا ہوں. جی فیصل ابھی عثمانی صاحب نے آپ نے کہا تھا کہ پریزیڈنٹ صاحب نے جواب داخل کیوں نہیں کیا. ماشاءاللہ عثمانی صاحب خود